बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। पॉलिटिकल फ़िलासफ़ी में आज हम जॉन स्टुअर्ट मिल का हम बताएंगे कि उनका क्या ख़्याल है। हम डिस्कस करेंगे कि उनका क्या ख़्याल है लिबर्टी के बारे में, उनके डिफरेंट फॉर्म्स के बारे में, क्योंकि इस तरह है कि उनका बहुत जितनी भी फ़िलासफ़र्स हैं उनसे पहले उनका एक लिबर्टी पर एक बहुत, इवन उनका किताब भी लिबर्टी के नाम से है, उनका लिबर्टी पर बहुत ज़्यादा फोकस रहा है। वो बहुत ज़ोर देते हैं लिबर्टी पर, और बेसिकली वो कहते हैं कि ह्यूमन लिबर्टी जो है इसका रीजन जो है, अप्रोप्रिएट रीजन, वो फर्स्ट ये है कि द इनवल डोमेन ऑफ कॉन्शियसनेस है। कि फॉर एग्ज़ाम्पल हम डिमांडिंग द लिबर्टी ऑफ कॉन्साइंस, कि फॉर एग्ज़ाम्पल हम शऊर की आज़ादी जो है वो हम मांगते हैं, या इनवल डोमेन जो है वो कॉन्शियसनेस है कि हम ज़मीर की बात सुने, हम फॉर एग्ज़ाम्पल शऊर की जो है वो बात सुने इन द मोस्ट कम्प्रहेंसिव सेंस लिबर्टी ऑफ थॉट एंड फीलिंग्स। और बहुत एक आसान अल्फाज में, या हम कह सकते हैं कि लिबर्टी ऑफ थॉट, कि हम जिस तरह सोचते हैं हम सोच सकते हैं, जिस तरह हम फील करते हैं हम फील कर सकते हैं। लेकिन इस तरह है कि जो पहला डोमेन है उनका इसका सोच ये इनवर्ल्ड है और इसका ताल्लुक़ सोच से है, थॉट से है। फॉर एग्ज़ाम्पल हम कह सकते हैं कि लिबर्टी ऑफ थॉट, कि हम जिस तरह सोचना चाहते हैं हम सोच सकते हैं। अब हमारे ऊपर जो है कोई भी मिल का ये ख्याल है कि कोई भी हमारे ऊपर पाबंदी नहीं होगी कि हम जिस तरह फॉर एग्ज़ाम्पल एक ख़ास प्रॉपर तरीक़े से सोचें। लेकिन सबसे पहला काम ये है कि हम अगर लिबर्टी को इंश्योर करना चाहते हैं तो हम सारे लोगों को ये हक़ देंगे कि आप जिस तरह सोचना चाहते हैं आप सोच सकते हैं। एब्सोल्यूट फ्रीडम ऑफ ओपिनियन एंड सेंटिमेंट ऑफ ऑल सब्जेक्ट्स। दूसरी बात यह है कि एब्सोल्यूट फ्रीडम ऑफ ओपिनियन की ना सिर्फ ये कि लोग जिस तरह सोचना चाहते हैं वो सोच सकते हैं, बल्कि एब्सोल्यूट फ्रीडम जो है वो भी दिया जाएगा राय का, कि वो जिस तरह वो अपना ओपिनियन देना चाहता है वो दे सकता है। उनको कोई भी किसी भी वक्त किसी भी जगह ख़तरा नहीं जो है होगा। और बेसिकली ये इंश्योर करना ज़िम्मेदारी है गवर्नमेंट का कि लोगों को फॉर एग्ज़ाम्पल ना सिर्फ सोच का हक़ दिया जाए, बल्कि उस सोच को दूसरे के साथ शेयर करने का हक़ भी लोगों को दिया जाए। और वो ये है कि एब्सोल्यूट फ्रीडम, ये लाजमी है कि एब्सोल्यूट फ्रीडम कि जिस तरह वो जो भी बात वो करना चाहते हैं वो कर सकते हैं, एंड और प्रैक्टिकल और स्पेकुलेटिव, साइंटिफिक, मॉरल और थियोलॉजिकल, जिस तरह वो फॉर एग्ज़ाम्पल अगर वो अपनी फीलिंग्स को वो शेयर करना चाहता है ऑल सब्जेक्ट्स में, जितनी भी सेंटिमेंट्स है वो अपनी ओपिनियन को जो है वो ज़ाहिर कर सकता है, वो एक्सप्रेस कर सकता है। प्रैक्टिकल लाइफ है, स्पेकुलेटिव है फॉर एग्ज़ाम्पल एक ओपिनियन, साइंटिफिक है, मॉरल है या थियोलॉजिकल है। हर चीज़ में मिल का ये ख्याल है कि लोगों को ना सिर्फ ये कि सोचने का हक़ है, सोचने की आज़ादी है, बल्कि उनको बताने की भी आज़ादी है, उनको बताने का भी एक इक्वल हक़ है। दूसरी बात यह है कि द लिबर्टी ऑफ एक्सप्रेसिंग एंड पब्लिशिंग ओपिनियन may seem to fall under the different principle। दूसरा प्रिंसिपल या उसूल ये है कि लिबर्टी ऑफ एक्सप्रेसिंग या पब्लिशिंग अपना ओपिनियन जो है ये क्या है, सिंस इट बिलोंग्स टू दैट पार्ट ऑफ द कंडक्ट ऑफ एन इंडिविजुअल विच कंसर्न अदर पीपल। और बेसिकली अगर हम सोच की बात करते हैं या फीलिंग्स की बात करते हैं तो ये इसका असर इंसान ही पर होता है, उनकी पर्सनालिटी पर होता है। लेकिन एक्सप्रेसिंग फॉर एग्ज़ाम्पल एक्सप्रेशन ये है कि फॉर एग्ज़ाम्पल अगर हम लिखते हैं, हम बताते हैं, हम पब्लिश करते हैं, तो ये वही आज़ादी है जो जिसके ज़रिए से दूसरी लोग जो है वो इफ़ेक्ट होते हैं, वो असरअंदाज होते हैं। बट ये है कि बट बीइंग almost of as much importance as the liberty of thought itself। और ये उतना ही लाजमी है, अगर इससे दूसरे लोग ही क्यों ना असरअंदाज हो, उतना ही ये इम्पॉर्टेंट है, ये लाजमी है जितना दी फ्रीडम ऑफ थॉट है। एंड resting in the great part on the same reason is practically inseparable from it। अगर इनसे दूसरे लोग असरअंदाज होते हैं तो फिर भी हम सोच को एक्सप्रेशन से और एक्सप्रेशन से सोच को जो है वो हम जुदा नहीं कर सकते। अगर हम एक्सप्रेशन को सोच से जुदा करते हैं तो हम लिबर्टी पर नहीं बता सकते इसको, क्योंकि लोगों को सोचने का तो हक़ है, लेकिन उनको बताने का हक़ नहीं, उनको लिखने का हक़ नहीं, उनको पब्लिश करने का हक़ नहीं। तो दोनों लाजिम और मलजूम है।
سیکنڈ پرنسپل جو ہے دا پرنسپل ریکوائرز لبرٹی آف ٹیسٹ اینڈ پرسیوٹ، کہ دوسری بات یہ ہے کہ جس طرح لوگ کرنا چاہتے ہیں آف پرائمنگ دا پلان آف اور لائف ٹو سیوٹ اور آن کریکٹر. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ دوسری فارم آف لبرٹی یہ ہے کہ لوگ جس طرح اپنے کام کرنا چاہتے ہیں، جس طرح اپنے فار ایگزامپل اپنی اسٹریٹجیز بنانا چاہتے ہیں وہ بنا سکتے ہیں، جس طرح اپنی انٹرسٹ کو وہ آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں وہ کر سکتے ہیں، اور پھر اس کو اپنی جتنی بھی انٹرسٹ ہے، جتنی بھی ان کے ڈیمانڈز ہے وہ اچیو کرنے کی اگر کوشش کرتا ہے تو ان کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ جس طرح اچیو کرنا چاہتا ہے وہ اچیو کر سکتا ہے. آف ڈوئنگ ایز وی لائک سبجیکٹ ٹو سچ کانسیکوینسز ایز میں فالو. لیکن جو بھی کام ہم کرتے ہمیں فار ایگزامپل سوچنے کی، پڑھنے لکھنے کی، بتانے کی یہ تو آزادی مل گئی، لیکن کرنے کی بھی آزادی ہے. اور کرنے کی آزادی کے لیے ایک بندے وہ کہتے ہیں کہ آزادی یہ ہے کہ جو جس طرح وہ کرنا چاہتا ہے وہ کر سکتا ہے، جتنے بھی گولز وہ اچیو کرنا چاہتا ہے وہ اچیو کر سکتے ہیں، جتنی بھی اسٹریٹجیز وہ امپلیمنٹ کرنا چاہتا ہے وہ امپلیمنٹ کر سکتا ہے، جس طریقے سے وہ اچیو کرنا چاہتا ہے وہ اچیو کر سکتے ہیں. لیکن لمیٹیشن یہ ہے کہ وداؤٹ امپیڈمنٹ فرام اور فیلو کریچر، کہ ہم یہ دیکھیں گے کہ ہمارے کاموں سے جتنی بھی اسٹریٹجیز ہیں، ہمارے جتنے بھی کام ہیں، ان سے دوسرے لوگ کس طرح اثر انداز ہوتے ہیں. اگر وہ نگیٹیولی اثر انداز ہوتے ہیں تو یہ ایک لمٹ ہے، ہم وہی کام نہیں کریں گے. سو لانگ ایز دا وٹ وی ڈو ڈز ناٹ ہارم دیم ایون دو دے شوڈ تھنک اور کنڈکٹ فولش پریزرو اور رانگ. اگر ہم یہ سوچیں گے کہ ہم یہ نہیں سوچیں گے کہ وہ ان کو ہمارا کام کس طرح لگ رہا ہے، وہ فار ایگزامپل ان کے دماغ میں یہ ایک فولش کنڈکٹ ہے، پرورس ہے یا رانگ ہے، لیکن ہم یہ دیکھیں گے کہ ان کو ہمارے ایکشن سے نقصان پہنچتا ہے کہ نہیں پہنچتا. اگر پہنچتا ہے تو ہم وہی کام نہیں کریں گے، ہم وہی کام کریں گے اپنے لیے. اور ایبسولوٹ ہمیں ایک فریڈم ہے کہ ان کاموں میں جو کہ دوسروں کو جن سے دوسروں کو نقصان نہ پہنچتا ہو. ترلی اس طرح ہے کہ فرام دس لبرٹی آف ایچ انڈیویجول فالو دا لبرٹی ود ان دا سیم لمٹ آف کمبینیشن امنگ انڈیویجولز، فریڈم ٹو یونائٹ فار اینی پرپز ناٹ انوالونگ ہارم ٹو ادر. اور بیسیکلی تیسرا جو لبرٹی کا جو پرنسپل ہے، جو فارم ہے، وہ دی فریڈم آف ایسوسیشن ہے کہ ہم ایسوسیشنز بناتے ہیں، ہم آرگنائز لائف گزارنا چاہتے ہیں، ہم کچھ گروپس جو ہے وہ بنانا چاہتے ہیں، ہم فار ایگزامپل پولیٹیکل پارٹیز بنانا چاہتے ہیں. اور بیسیکلی یہی فریڈم ٹو یونائٹ جو ہے کہ ہم متحد ہو سکتے ہیں، ہم اکٹھے ہو سکتے ہیں. اس کا بھی یہی پرنسپل ہے کہ وہاں پر بھی ہم اگر یونائٹ ہوتے ہیں تو ہمارا مقصد، ہمارا کام اس طرح ہوگا، ہمیں جس مقصد کے لیے ہم بنانا چاہتے ہیں وہ ہم بنا سکتے ہیں. جس طرح ہم کام کرنا چاہتے ہیں وہاں پر اسی سچویشن میں ہم کر سکتے ہیں. لیکن لمٹ یہ ہے کہ ہم یہ دیکھیں گے کہ ان کی اسٹریٹجی سے، ان کی ایمز سے، ان کے مقاصد سے، ان کے کام سے دوسرے لوگ نیگیٹیولی تو اثر انداز نہیں ہو رہے ہیں. بینگ سپوز ٹو بی آف فل ایج، the person combining being supposed to be of full edge and not post or deceived. اچھا، لوگوں کو ایک ایسوسیشن شامل کرنے میں لوگوں کو فورس نہیں کیا جائے گا اور لوگ خود ڈیسیجن لیں گے کہ وہ ایک ایسوسیشن میں وہ داخل ہونا چاہتے ہیں، ایز اے ممبر وہ ہونا چاہتے ہیں یا نہیں چاہتے. تو بیسیکلی 3 فارم آف لبرٹی ہیں. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ایبسولوٹلی لوگوں کو ہر چیز میں سوچنے کا حق ہے، یہ ایک آزادی ہے، سوچنے کی آزادی ہے. ایبسولوٹلی لوگوں کو بتانے کی آزادی ہے اور بتانے کا حق ہے، جس طرح وہ پبلش کرنا چاہتے ہیں اور بتانا چاہتے ہیں. اور تیسری بات یہ ہے کہ کاموں کا فار ایگزامپل تیسری بات یہ ہے کہ پہلے تو دونوں ایک ہی فارم میں آئے، اور دوسرا جو فارم ہے وہ یہ ہے کہ ہم جو کرنا چاہتے ہیں، جس طرح کرنا چاہتے ہیں وہ ہم کر سکتے ہیں. لیکن یہ ہے کہ ایک کنڈیشن یہ ہے کہ ہم یہ دیکھیں گے کہ دوسرے تو نیگیٹیولی اثر انداز نہیں ہو رہے. اور جو کہ تیسرا فارم ہے یا چوتھا چیز ہے وہ یہ ہے کہ ہم جس طرح ہم یونائٹ ہونا چاہتے ہیں، جس طرح ہم ایسوسیشن، رائٹ ٹو ایسوسیشن یا فریڈم آف ایسوسیشن جو ہے یہ لازمی ہے. لیکن یہاں پر بھی ہم یہ دیکھیں گے کہ اس سے دوسرے جو لوگ ہیں وہ نیگیٹیولی تو اثر انداز نہیں ہو رہے.